हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का हम शुक्र करते हैं खूबसूरत सुबह के लिए। आज खुदावंद ने हमें अता की है। आज मैं जो है एक टॉपिक हमारे पास है, वो है सेकेंड कमिंग ऑफ ये जीसस। कि यीशु मसीह जो है बहुत जल्द आने वाले हैं। यीशु मसीह जो है दोबारा बहुत जल्द अपनी जो है कलीसिया को लेने के लिए आने को हैं। तो आज हम देखेंगे खुदा उनके पाक कलाम में से कि खुदा उनका पाक कलाम हमें जो है वो किस तरह जो है गाइड करता है। हम खुदा के कलाम की रहनुमाई में हम जो है वो देखेंगे। आज का हवाला है पहला वो थस्सलुनीकियों उसका 4 बाब की 16 और 17 आयत। खुदा उनके पाक कलाम में इस तरह लिखा है, क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ता की आवाज और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा, और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उसके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे, ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें और इस तरह हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायस से बरकत। अजीजों, खुदावंद के पाक कलाम के मुताबिक आज का जो हवाला हम देख रहे हैं, उसके मुताबिक हम देखते हैं कि खुदावंद का पाक कलाम हमें कहता है कि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ता की आवाज और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा। खुदावंद यीशु मसीह बहुत जल्द आने वाले हैं। ये हम सब जानते हैं कि बहुत सालों से इस बात की मनादी हो रही है। हम जब जो थे वो छोटे थे, उस वक्त से हम सुनते आ रहे हैं कि खुदावंद यीशु मसीह आने वाले हैं। लेकिन अब वक्त आ चुका है कि खुदावंद यीशु मसीह अपने जलाल में अपने फरिश्तों के साथ आसमान पर आए और अपनी कलीसिया को उठा कर ले जाए। अपनी जो है वो कलीसिया को जो है अपलिफ्ट करे, इस जमीन से जो है उठा ले, जिसको हम रैप्चर भी बोलते हैं। अजीजों, आज जरूरी है कि हम इस बात को समझें, जानें कि हमें किस तरह अपने आप को तैयार करने की जरूरत है। जैसा कि कलाम मुकद्दस के मुताबिक खुदावंद यीशु मसीह बहुत जल्द आने वाला है। इसी तरह खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है, पहला करंथियों उसका 15वां जो है बाप, उसकी 51 आयत से लेकर जो है 53 आयत तक वहां पर लिखा है, देखो मैं तुमसे भेद की बात कहता हूँ, हम सब तो नहीं सोएंगे मगर सब बदल जाएंगे, और ये एक दम में, एक पल में, पिछला नरसिंगा फूंकते ही होगा। क्योंकि नरसिंगा फूंका जाएगा और मुर्दे गैर फानी हालत में उठेंगे और हम बदल जाएंगे। क्योंकि जरूर है कि ये फानी जिस्म बका का जामा पहने और ये मरने वाला जिस्म हयात अब्दी का जामा पहने। आमीन। इससे पहले कि हम और आगे बढ़ें, अपने हाथों को खुदावंद की तरफ उठाएं, अपने दिलों को खुदावंद की तरफ हम लगाएं, इस कलाम पर अपना ध्यान लगाएं। मैं आज ये दुआ करने को हूं कि खुदावंद आज हम सब के आंखों को जो है खोले, हमारे जो है दिलों को जो है खोले, ताकि हम खुदा के इस पाक कलाम को समझ सके, जान सके कि खुदा हमसे किस तरह जो है कलाम करता है। इस कलाम की जो है सच्चाई को हमारी जो है वो जिंदगियों में जो है किस तरह अप्लाई करता है। खुदा हमें जो है इस कलाम पर अमल करने का जो है ये फजल बख्शे। हालेलुया। खुदावंद, आज तू हम सब पर रहम कर, हमें बड़ी बरकत दे, यीशु के नाम। देखते हैं खुदा उनके पाक कलाम में, जैसा हमने भी दोनों हवालों को जो है पढ़ा है, खुदा उनके पाक कलाम में से पहला थस्सलुनीकियों 4 बाब की 16 और 17 आयत, इसी तरह पहला करंथियों उसका 15 बाब उसकी 51 और जो है 53 आयत में हमने जो है देखा है। हम यीशु मसीह की आमद की बात कर रहे हैं कि यीशु मसीह जो है वो किस तरह आएगा। यीशु मसीह जो है वो जो है, पहली बात ये है कि यीशु मसीह बादलों पर आएंगे। जो है उनकी जो है पहली आमद जो है बादलों पर होगी,
और खुदा के फरिश्ते उसके साथ होंगे। और जो मसीह में मुए हैं, जिन्होंने यीशु मसीह के अंदर रहते हुए अपनी जिंदगियां गुजारी हैं, अपने आप को उसके कलाम के मुताबिक रखा है, खुदावंद के पाक कलाम की जो है ताबेदारी में जिन्होंने अपनी जिंदगी जो है बसर की है, वो सबसे जो है पहले नरसिंगा जो है फूंकते ही एकदम से वो लोग जो है आसमान पर उठा लिए जाएंगे, अपनी जो है वो कब्रों में से निकल आएंगे। और जिन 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 वो कब्रों के अंदर लोग हैं, वो जो है वो कब्रों से लोग बाहर निकल आएंगे और हवा में उड़कर मसीह का इस्तकबाल करते हैं, मसीह का इस्तकबाल जो है वो करेंगे। इससे जो है पहले भी ऐसा एक वाकया हो चुका है, जब जब जो है यीशु मसीह ने अपनी जान जो है वो दी, उस टाइम भी ऐसा हुआ और ये फिर दोबारा होने को है। और उसके बाद क्या होगा? लिखा है कलाम मुकद्दस में, फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे, ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें और इस तरह हमेशा खुदावंद के साथ रहे। उसके बाद जो है हम जो जिंदा जो है बाकी होंगे, हम में से जो है जितने भी उस वक्त जो है वो जिंदा होंगे, वो बादलों पर उठाए जाएंगे, खुदावंद यीशु मसीह का इस्तकबाल करेंगे। और पौलुस रसूल ने जो है करंथियों की कलीसिया के खत में जो है वो लिखा, उनको जो है बयान किया कि ये भेद की बात मैं तुमसे कहता हूं कि हम सब जो है वो मर नहीं जाएंगे, बल्कि हम में से बहुत सारे जो है बदल जाएंगे और ये सब एकदम से नरसिंगा जो है फूंकते होगा, एक जो है पल के अंदर, एकदम से, एक जो है पल के अंदर, आंख जो है वो झपकते ही, जिस तरह जो है सेकंड्स के अंदर ये सब कुछ होगा, सेकंड से भी जो है कम टाइम के अंदर जो है हमारे जो है बदन जो है तब्दील हो जाएंगे। और जब ये बदन जो है तब्दील होने की बात हम करते हैं, तो पहला यूहन्ना उसका 3 बाब की दूसरी आयत बहुत ही खास है। आज हमें इस बात को जानने की जरूरत है। वहां पर लिखा है, जो है गौर कीजिएगा, लिखा है, अजीजो, हम इस वक्त खुदा के फरजंद हैं और अभी तक ये जाहिर नहीं हुआ कि हम क्या कुछ होंगे। इतना जानते हैं कि जब वो जाहिर होगा तो हम भी उसकी मानिद होंगे, क्योंकि उसको वैसा ही देखेंगे जैसा वो है। तो उनका पाक कलाम साफ है, क्लियर है, क्लैरिटी के अंदर है। कहता है यूहन्ना ने जो खत के अंदर लिखा कि हम उस वक्त खुदा के फरजंद हैं, हम आज खुदा के फरजंद हैं उस पर ईमान लाने के वसीला से। और सबसे खास बात क्या है? लिखा है अभी तक जाहिर नहीं हुआ कि हम क्या कुछ होंगे। आज हमें उम्मीद है, हर ईमानदार को ये उम्मीद है कि मैं आसमान की बादशाही में जाऊंगा, मैं आसमान की बादशाही में दाखिल होऊंगा, हमने आसमान पर जो है वो चले जाना है। लेकिन यहाँ पर लिखा है, इतना जानते हैं कि जब वो जाहिर होगा तो हम भी उसकी मानिद होंगे। अजीजों, ये बहुत बड़ा भेद है। जिस दिन यीशु मसीह बादलों पर आएगा, उस दिन हम यीशु मसीह की मानिद बन जाएंगे, जैसा वो है वैसे हम भी होंगे। और ये बहुत बड़ी खुशखबरी है, हम यीशु मसीह की मानिद होंगे, जैसा कि पौलुस रसूल ने कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जिस तरह मैंने मसीह को पहन लिया, तुम भी मसीह को पहन लो। जिस तरह मैंने मसीह को पहन लिया, आज अगर हमने मसीह को जो है पहन रखा है, तो अजीजों, उस दिन जब जो आने वाला है, जो वो दिन है जिस दिन, जिसको हम रैप्चर बोलते हैं, जब वो रैप्चर होगा, तो उस दिन वो लोग जिन्होंने यीशु मसीह को पहन लिया है, जिन्होंने उसकी ताबेदारी में अपनी जिंदगियां बसर की हैं, वो हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करें।
صرف وہی لوگ ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کریں گے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے، متی کی انجیل کے اندر اس کا 5 باب 8ویں آیت کے اندر لکھا ہے، مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں، کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ پاک دل ہی صرف خدا کو دیکھیں گے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، خدا ان کا پاک کلام کہتا ہے، خدا کے جو ہے پاک کلام کی یہ سچائی ہے۔ خدا ان کے پاک کلام میں صاف صاف لکھا ہے، مبارک ہے وہ جو پاک دل ہیں، کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ اور سب سے خاص بات، یہ بات یسوع مسیح نے کہی، یسوع مسیح نے خود اپنے منہ سے یہ بات کہی، اور روح القدس کی جو ہے وہ قدرت سے، روح القدس کے جو ہے قدرت سے یہ بات متی رسول نے جو ہے اس کو کلام مقدس میں درج کیا، اپنی اس کتاب کے اندر درج کیا۔ پھر اس کے بعد اسی جو ہے باب کے اندر اس کی جو ہے 10ویں آیت میں لکھا ہے، مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے، کیونکہ آسمان کی بادشاہی ان کی ہے۔ اور جو یسوع مسیح کی خاطر ستائے جاتے ہیں، آسمان کی بادشاہی ان کی ہے۔ ہم اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے، ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے ہم جو ہے گھبرا نہ جائیں، کہ ایسا نہ ہو کہ ہم جو ہے اس دنیا کی فکروں کے اندر جو ہے پڑھ کر ہم آسمان کی بادشاہی سے دور ہو جائیں، ہم خدا سے دور ہوتے چلے جائیں۔ عزیزو، خداوند کا دن چور کی طرح آنے کو ہے۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 16واں باب اس کی جو 15ویں آیت میں لکھا ہے، دیکھو میں چور کی طرح آتا ہوں۔ مبارک وہ ہے جو جاگتا ہے اور اپنی پوشاک کی حفاظت کرتا ہے، تاکہ ننگا نہ پھرے اور لوگ اس کی برہنگی نہ دیکھیں۔ خداوند کا دن چور کی مانند آ رہا ہے، اور آج ہمیں تیاری کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں آج تیاری کرنے کی ضرورت ہے۔ عزیزو، خدا پاک ہے۔ اگر آپ ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ یسوع مسیح کی دوسری جو ہے آمد میں شامل ہونا چاہتے ہیں، تو آج ہمیں پاکیزہ زندگی گزارنے کی ضرورت ہے، کلام مقدس کے مطابق۔ کلام مقدس کے مطابق ہمیں اپنی زندگیاں گزارنے کی ضرورت ہے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے، مکاشفہ کی کتاب اس کا 21 باب کی 27 آیت میں لکھا ہے، اور اس میں کوئی ناپاک چیز یا کوئی شخص جو گھنونے کام کرتا ہے، گھنونے کام کرتا یا جھوٹی باتیں گھڑتا ہے، ہرگز داخل نہ ہوگا، مگر وہی جن کے نام برہ کی کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں۔ کن کے جو ہے وہ کون جو ہے خدا کی بادشاہی میں داخل ہوگا؟ جن کے نام کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں۔ اور کن کے نام کتاب حیات میں لکھے ہیں؟ جنہوں نے اپنے آپ کو برے کے خون سے دھو کر پاک اور صاف کیا ہے، جنہوں نے اس کے ساتھ اپنی زندگیوں کو گزارا ہے، جنہوں نے اس میں رہتے ہوئے اپنی زندگیاں جو ہے یہ بسر کی ہیں، اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے انہوں نے ایمانداری کے ساتھ، پورے ایمان کے ساتھ انہوں نے خداوند سے محبت رکھتے ہوئے اپنی زندگیاں خدا کی پاکیزگی میں گزاری ہیں، خدا کے ساتھ ریلیشن رکھتے ہوئے گزاری ہیں۔ انہوں نے اس جہان کو اختیار نہیں کیا، اس جہان کے ہم شکل نہیں جو ہے بنے، بلکہ خداوند یسوع مسیح کے ٹرو فالوور بنے رہے، اس کے کلام پر عمل کرتے رہے۔ یسوع مسیح بہت جلد آنے والا ہے، اور وہ چور کی طرح آتا ہے، جیسا کہ ہم نے بھی جو ہے پڑھا، مبارک ہے وہ جو جاگتا ہے اور اپنی پوشاک کی حفاظت کرتا ہے۔ آج ہمیں اپنی پوشاک کی حفاظت کرنی ہے۔ ہماری جو ہے پوشاک کیا ہے؟ ہماری راست بازی جو ہمیں ایمان کے وسیلہ سے ملتی ہے، کہ ہم نے کس طرح جو ہے خداوند کے جو ہے کلام پر عمل کرنا ہے۔ مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں، کیونکہ خدا کو دیکھیں گے۔ اور جب ہم ریپچر کی بات کرتے ہیں، تو ہم نے جیسا کہ جو ہے پہلا تسلنیکیوں 4 باب کی جو 17ویں آیت میں جو ہے پڑھا، وہاں پر لکھا ہے، اور پھر ہم جو زندہ باقی ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے، تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں، ہوا میں خداوند کا استقبال کریں، خدا کو دیکھیں گے، خداوند یسوع مسیح کو دیکھ پائیں گے، اور وہ وقت، وہ لمحہ بیان سے باہر ہے کہ ہم جو ہے وہ کیا ہوگا، جیسا کہ پہلا یوحنا میں لکھا ہے
کہ ابھی یہ ظاہر نہیں ہوا کہ ہم کیا کچھ ہوں گے، لیکن میں ایک بات کہتا ہوں کہ ہم یسوع کی مانند ہوں گے، ہم اس کی مانند ہوں گے جب وہ آئے گا۔ اور یہ سب سے بڑا جو ہے وہ پریولیج ہے، یہ سب سے بڑی جو ہے برکت ہے، سب سے بڑا ریوارڈ ہے کہ ہم یسوع مسیح کی مانند بن جائیں۔ اگر آج آپ اس خدا کی اس پاک کلام کو سن رہے ہیں تو آج آپ کے پاس یہ موقع ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کو خداوند کے پاک کلام کے مطابق جو گزاریں اور خداوند کے پاک کلام پر عمل کرنا شروع کریں، کیونکہ ایمان عمل کے بغیر مردہ ہے۔ اگر ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کے کلام پر عمل نہیں کرتے تو ہم آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے۔ خداوند آپ سب کو بڑی جو ہے یہ برکت دے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ آئیے چند لمحوں کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں۔ خداوندوں کے خدا تیرا شکر کرتا، خداوندوں کے خدا تیری برکت، تیری پاکیزگی تیرے لوگوں پر مانگتا ہوں۔ میرے خداوندوں کے خدا جتنے لوگ خداوند خدا آج تیری آواز کو جنہوں نے جو ہے سنا ہے، خداوندوں کے خدا آج یہ تیرا کلام ان کی زندگیوں میں 100 گنا جو پھل پیدا کرے۔ خداوند تو آج اپنے اس کلام کے وسیلہ سے ان کو برکت دے، ان کے خداوند خدا روٹی اور پانی پر تو برکت دے، ان خداوند تو اپنا کلام نازل فرما کر ان کو خداوند کا شفا یابی عطا کر، ان کو نئی زندگی عطا کر۔ یسوع المسیح کے نام نے تیرے لوگ تیرے خداوند خدا اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت پائیں تو ان کی زندگیوں میں معجزات کر، ہر طرح کے بندھن جو ہے تیرے یسوع المسیح کے نام سے جو ہے وہ ٹوٹیں، اور تیرے لوگ تیرے کلام کو جانیں، سمجھیں اور تیرے کلام پر عمل کرنے والے ہوں۔ خداوند یسوع المسیح کے نام میں مانگتے ہیں اور اپنے ایمان کے وسیلہ سے ہم سب جو پا لیتے ہیں، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ بائے بائے۔